बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद क़ाला रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली अल्लाहुम्मा इन्नी असअलुका इल्मन नाफ़िअन व अमलन मुतक़ब्बलन व रिज़्क़न तय्यिबा अल्लाहुम्मा फ़क़्क़िहना फ़िद्दीन अल्लाहुम्मा अरिनल हक़्क़ हक़्क़न वरज़ुक़ना इत्तिबाअहु व अरिना बातिला बातिलन वरज़ुक़ना इज्तिनाबहु अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन नबी व अज़वाजिहि उम्महातिल मुमिनीन व ज़ुर्रिय्यातिहि व अहलि बैतिहि कमा सल्लैता अला इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा फरमाती हैं कि इस ग़ज़वा में मेरा हार गुम गया। ये हार गुमने की खबर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मिली और देखा हज़रत आयशा बहुत परेशान है। तो आप अंदाज़ा करें कि आजकल के शौहर की जो मसरूफ़ियत है वो क्या जवाब देते हैं, हमें क्या जवाब सुनने मिलता। मगर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या जवाब दिया। आप यकीन करिए, आपने सिर्फ बाहर जाकर तलाश करना शुरू किया। आप परेशान हो गए कि आयशा परेशान है, और आपने जब तलाश करना शुरू किया तो सहाबा इकराम भी तलाश करना शुरू कर दिए कि जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम करते हैं वही काम सब सहाबा इकराम करते हैं। और ये नहीं कि आपने कोई झुंझलाहट या कोई परेशानी या कोई किसी को कुछ कहना कि मतलब मैं परेशान हूँ, कुछ भी नहीं, बस खामोशी से आप परेशान, आपके चेहरे से परेशानी टपक रही है क्योंकि हज़रत आयशा परेशान है। और क्या कर रहे हैं, तलाश में लगे हुए हैं। अच्छा, सारे जानिसार सहाबी आप तसव्वुर करें, अबू बकर, उमर, उस्मान, अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हुम अजमईन और सब बड़े बड़े मोहतरम सहाबा वही कर रहे हैं जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कर रहे हैं। अच्छा, कोई पूछ भी नहीं रहे कि क्या ढूंढ रहे, बस जैसे जैसे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कर रहे हैं वैसे वैसे कर रहे हैं। फिर किसी ने पूछ लिया कि क्या मामला है, तो अदब से ये था, तो जाहिर सी बात है अबू बकर सिद्दीक ही रज़ियल्लाहु ताला अन्हु बहुत करीब हैं, तो उन्होंने पूछ लिया। तो कह रहे हैं वो नेकलेस उनका यानी हार गुम गया है, वो ढूंढ रहे हैं। अब तमाम सहाबा इकराम, कोई अपनी टखनों के ऊपर कपड़े कर रहा है, कोई अपनी आस्तीनें चढ़ा रहा है और ढूंढने में लगा हुआ है, कोई ऊँट उठा रहा है, कोई हाँक रहा है। एक शुगल है जिसमें सब मसरूफ़ हैं और ये तलाश हो रही है अम्मा आयशा के हार की। अच्छा, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये भी नहीं फरमाते हैं कि भाई, जैसे हम लोग नहीं टाइम दे देते कि भाई 15 मिनट और है फिर हम निकलेंगे, या 15 मिनट और है आप ऐसे काम कर लें, कुछ नहीं, सब ढूंढ रहे हैं। अच्छा, इस जंग में जो सहरा के पास थी वो ऐसी सहरा था कि जहाँ पे कोई बस्ती आबाद नहीं थी, गैर आबाद इलाका था। तो ढूंढते ढूंढते रात हो गई। अब पानी इस कदर कम था कि या तो वज़ू करें या तो प्यास बुझाएं। इतने में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हज़रत आयशा फरमाती हैं कि मेरे ख़ैमे में आते हैं और अपना सर रखकर मेरी गोद में आराम करते हैं, और उधर बाहर सारे सहाबी कुछ परेशान हैं, कुछ तबसरा करते हैं कि ये हार एक बहुत बड़ी परेशानी बन गई है, हम आगे जा नहीं रहे हैं, सारा वक्त यहीं गुजर गया, अब पानी भी कम है, कहीं हम प्यास से हमारे साथ कोई मतलब मुश्किल ना हो जाए, फिर हमारी नमाज का क्या। और कुछ अबू बकर सिद्दीक के पास आए और उनसे शिकायत लेकर कि वो देखिए अब समझाएं अपनी बेटी को। अबू बकर सिद्दीक का जो मकाम है इसको वो जानते थे। वो आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के पास जाते हैं और दबी आवाज़ में उनको डांटते हैं और बुरा भला कहते हैं, और इसी आलम में गुस्से से हज़रत आयशा के बाजू में, जैसे बाजू में इसे चुटकी सी यानी पिंच करते कि वो कुछ बोल नहीं रही होती हैं, और वो दबी दबी आवाज़ में उनको डांट रहे थे और वो ज़ोर से जैसे उनको पिंच करते हैं। हज़रत आयशा सिर्फ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के डिस्टर्ब ना हो जाएं, आवाज़ भी नहीं निकालती हैं और उनकी आंखें भीग जाती हैं, और अबू बकर सिद्दीक ये देखकर एकदम शर्मिंदा हो जाते हैं और चले जाते हैं। अब देखिए वो किसकी बेटी हैं, अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की। अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु अपना वक्त भूल गए कि जब गारे सोर में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को वो गोद में लेके जब बैठे थे और अपना अंगूठा डाला हुआ था उस होल में यानी उस सुराख में, तो जब बिच्छू ने डंक मारा तो वो आह भी नहीं करते हैं और सी भी नहीं करते हैं, और सिर्फ उनके आंसू निकलता है और वो आंसू आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चेहरे मुबारक पे गिरता है, उससे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उठ जाते हैं। तो वो तो उन्हीं की बेटी थी, तो वो भी आह नहीं करती हैं और खामोशी से बर्दाश्त करती हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खैमे में ही होते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर वही की कैफियत तारी होती है, और अल्लाह सुब्हानहू तआला जो है सूरह माइदा की आयत नाजिल करता है और तयम्मुम के बारे में आप तमाम लोगों को क्या होती है, आसानी मिल जाती है। अब देखिए अल्लाह सुब्हानहू तआला क्या फरमाता है कि अगर तुम बीमार हो या हालत सफ़र में हो या हाजत ज़रूरी से फ़ारिग हो या औरतों से मुकारबत की हो और तुम पानी नहीं पाते, तो पाक मिट्टी का कसद करो और से कुछ मुँह हाथ और हाथ पर फेर लो, अल्लाह माफ़ करने वाला और बख्शने वाला है। अच्छा, कुरान हकीम का ये हुक्म सुनते ही जिन ज़बानों पर हुर्फ़ शिकायत था वो सैयदा आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु अन्हा की तारीफ़ व तौसीफ़ में बदल गया।
मशहूर व मारूफ सहाबी हज़रत सैयद बिन खुज़ैर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाने लगे, आले अबू बकर का उम्मत पर ये कोई पहला एहसान तो नहीं है, इसके अलावा भी बेशुमार एहसानात हैं। हज़रत सिद्दीक़ अकबर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु थोड़ी देर पहले अपनी बेटी को डांट पिला रहे थे। तयम्मुम की आयत सुनते ही मुस्कुराते हुए कहने लगे, बेटा मुझे मालूम नहीं था कि तुम इतनी अजीम और बाबरकत हो कि रब्बे अर्श अजीम को तेरी अदाएं इतनी पसंद हैं कि तेरी वजह से आसमान से ऐसा हुक्म नाजिल कर दिया जो क़यामत तक उम्मत के लिए बाइस रहमत बन गया। बेटा जीती रहो, खुश रहो, शाद रहो, आबाद रहो। तेरे ज़रिए अल्लाह ताला ने मुसलमानों को कितनी आसानी और सहूलत बख्श दी। और तमाम सहाबी भी अब मुस्कुरा मुस्कुरा कर अबू बकर सिद्दीक़ को मुबारकबाद दे रहे हैं, अब वो मुबारकबाद वसूल रहे हैं। अब ये सब बातें हुई, नमाज लोगों ने पढ़ी। अब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि चलो अब कारवान को हुक्म दे के आप उठकर चलते हैं। तो जैसे ही हज़रत आयशा सिद्दीक़ा अपने ऊँट पर बैठी, उनका ऊँट उठाया गया, उसी ऊँट के नीचे वो हार भी मिल गया, अल्हम्दुलिल्लाह। ये है हमारी माँ हज़रत आयशा का मकाम, अल्हम्दुलिल्लाह। एक और अहम बात कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत आयशा के पास एक बहुत ही अहम आयत नाजिल होती है सूरह अहज़ाब की, और वो आयत जब आती है तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत आयशा के पास आते हैं और ये आयत सुनाते हैं। अल्लाह सुब्हानहू व तआला सूरह अहज़ाब में फरमाता है 29 नंबर की आयत में कि ए नबी अपनी बीवियों से कहो, अगर तुम दुनिया और उसकी ज़ीनत चाहती हो तो आओ मैं तुम्हें कुछ दे दिलाकर भले तरीके से रुखसत कर दूं। अगर तुम अल्लाह और उसके रसूल और दार आखिरत की तालिब हो तो जान लो कि तुम में से जो नेकूकार हैं अल्लाह उनके लिए बड़ा अजर मुहैया कर रखा है। ये आयत जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत आयशा को सुनाते हैं और फरमाते हैं कि आयशा आप मेरी बात को गौर और तहम्मुल से सुने और सुनकर आप अपने वालिदैन से मशवरा कर लें। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये ख्याल था कि वो बहुत जल्दबाज थीं, जल्दी में कोई नुकसान न कर लें, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बहुत मोहब्बत करते थे। हज़रत आयशा फ़ौरन फरमाती हैं, क्या है ये, मैं इस चीज़ के लिए, ये आयत सुनने के बाद वो फ़ौरन कहती हैं कि मैं अल्लाह और रसूल और आखिरत के लिए मैं मशवरा करूँ। ये मशवरा करने की बात है, मैं चुनती हूँ, मैं तरजीह देती हूँ, और मैं सिर्फ़ और सिर्फ़ इसी बात को कबूल की कि मैंने अल्लाह, रसूल और आखिरत को चुना है। फिर आप बहुत खुश होते हैं, आप सल्लम बहुत खुश होते हैं। आप हज़रत आयशा उनका चेहरा देखिए और समझ जाती हैं कि अल्लाह के रसूल सल्लम का दिल मैंने खुश कर दिया है। तो फ़ौरन कहती हैं, मगर आप अपनी दूसरी अज़वाज को मेरा जवाब ना बताइएगा। आप सल्लम फरमाते हैं, मैं रसूल हूँ, मैं हादी हूँ, और उनके लिए मैं आसानी करने के लिए आया हूँ, मुश्किल खड़ी करने के लिए नहीं, और ना ही परेशानी में डालने के लिए। फिर आप सल्लम सब अज़वाज के पास तशरीफ़ ले जाते हैं, वो सबको आयत सुनाते हैं। सब सुनने के बाद सबसे पहले पूछती हैं, सबने, सबके रिवायतों में आता है, सबने यही पूछा कि हज़रत आयशा का क्या जवाब है। आप सल्लम बताते हैं और सब लोग अल्हम्दुलिल्लाह वही मुंतखब करते हैं जो सैयदा सिद्दीक़ा आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने मुंतखब किया था। और फिर वाक़या तहरीम भी उनके साथ हुआ है। वाक़या तहरीम हम इंशाअल्लाह हज़रत हफ्सा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के एपिसोड में लेंगे, क्योंकि उनमें वो भी शामिल थी, ठीक है। हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा का एक और हार गुमता है, और ये हार जो है ग़ज़वा बनी मुस्तलिक में आपका हार गुम होता है। आइए अब इसको सुनते हैं। ये ग़ज़वा जो शअबान 6 में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इत्तला मिली कि लोग मुसलमानों के खिलाफ जंग की तैयारियां कर रहे हैं और दूसरे कबाइल को भी जमा करने की कोशिश में लगे हुए हैं। ये इत्तला पाते ही आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लश्कर लेकर इनकी तरफ रवाना हो गए ताकि फितना के सर उठाने से पहले ही उसे कुचल दिया जाए। इस मुहिम में अब्दुल्ला बिन उबई भी मुनाफिकों की एक बड़ी तादाद लेकर आपके साथ शामिल हुआ। इब्न साद का बयान है कि इससे पहले किसी जंग में मुनाफिकीन इस कसरत से शामिल ना हुए थे। मरसिया के मुकाम पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अचानक दुश्मन को जा लिया और थोड़ी सी जंग के बाद पूरे कबीले को माल असबाब समेत गिरफ्तार कर लिया। इस मुहिम से फारिग होकर अभी मरसिया ही पर लश्कर इस्लाम पड़ाव डाले हुए था कि एक रोज़ हज़रत उमर के मुलाजिम जहजा बिन मसूद गफ़ारी और कबीला खजरज के एक हलीफ सन्नान बिन जहनी के दरमियान पानी पर झगड़ा हो गया। एक ने अंसार को पुकारा, दूसरे ने मुहाजिरीन को आवाज़ दी और दोनों तरफ से लोग जमा हो गए और मामला रफा दफा कर दिया गया। लेकिन अब्दुल्ला बिन उबई जो अंसार के कबीले खजरज से ताल्लुक़ रखता था, बात का बतंगड़ बढ़ा दिया। उसने अंसार को ये कहकर भड़काना शुरू किया कि ये मुहाजिरीन हम पर टूट पड़े हैं और हमारे हरीफ बन बैठे हैं। हमारी और इन कुरैशी कंगालों की मिसाल ऐसी है कि कुत्ते को पाला
ताकि तुझी को वो भंभोड़ खाए। ये सब कुछ तुम्हारा अपना किया धरा है, तुम लोगों ने खुद ही इन्हें लाकर अपने वहां बसाया है और इनको अपने माल व जायदाद में हिस्सादार बनाया है। आज अगर तुम इनसे हाथ खींच लो तो ये चलते फिरते नजर आएं। फिर इसने कसम खाकर कहा, मदीने पहुंचने के बाद जो हम में से इज्जत वाला है वो जलील लोगों को निकाल कर बाहर कर देगा। और ये इस बात को अल्लाह सुब्हानहू तआला ने सूरह मुनाफिकून में इसका कौल नकल किया है। तो उसकी इन बातों की इत्तला जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पहुंची तो हज़रत उमर ने मशवरा दिया कि इस शख्स को कत्ल करा देना चाहिए, मगर हुजूर ने फरमाया कि उमर, दुनिया क्या कहेगी कि मोहम्मद खुद अपने ही साथियों को कत्ल कर रहा है। फिर आपने फौरन ही इस मकाम से कूच का हुक्म दे दिया और दूसरे दिन दोपहर तक किसी जगह पर पड़ाव ना किया, ताकि लोग खूब थक जाएं और किसी को बैठकर बातें बनाने का और सुनने की मोहलत ना मिले। रास्ते में उसैयद बिन हुसैर ने अर्ज किया, या नबी, आज आपने अपने मामूल के खिलाफ तावक्त कूच का हुक्म दे दिया। आपने जवाब दिया, तुमने सुना नहीं कि तुम्हारे साहब ने क्या बातें की हैं? यानी वो पूछ रहे थे कि आप इतनी देर तक चलते नहीं थे, यानी थोड़ा सा ब्रेक जरूर लेते थे, तो आज इतना लंबा कूच क्यों? तो उन्होंने पूछा, कौन साहब? आपने फरमाया, अब्दुल्ला बिन उबई। उन्होंने अर्ज किया, या रसूलुल्लाह, इस शख्स से रियायत फरमाइए, आप जब मदीना तशरीफ लाए हैं तो हम लोग उसे अपना बादशाह बनाने का फैसला कर चुके थे और उसके लिए ताज तैयार हो रहा था। आपकी आमद से इसका बना बनाया खेल बिगड़ गया, इसकी जलन वो निकाल रहा है। अच्छा, ये शोशा अभी ताज़ा ही था कि इसी सफ़र में एक ख़तरनाक फ़ितना उठाया, और फ़ितना भी ऐसा कि अगर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपके जानिसार सहाबा कमाल दर्जे ज़ब्त व तहम्मुल और हिकमत व दानाई से काम ना लेते तो मदीने की नौखेज़ मुस्लिम सोसाइटी में सख्त खाना जंगी बर्पा हो जाती। और ये बात ये थी कि हज़रत आयशा पर तोहमत का फ़ितना, ये जो फ़ितना तोहमत का था, आप देखिए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कायदा था कि जब भी सफ़र पर जाने लगते तो कुरा डालकर फ़ैसला फरमाते कि आपकी बीवियों में से कौन आपके साथ जाए। ग़ज़वा बनी मुस्तलिक के मौके पर कुरा हज़रत आयशा के नाम निकला और वो फरमाती कि मैं आपके साथ गई। वापसी पर जब हम मदीना के करीब थे, एक मंजिल पर रात के वक्त रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पड़ाव किया और अभी रात का कुछ हिस्सा बाकी था कि कूच की तैयारियां शुरू हो गई। मैं उठकर रफ़े हाजत के लिए गई और जब पलटने लगी तो क़यामगाह के करीब पहुंचकर मुझे महसूस हुआ कि मेरे गले का हार टूट कर कहीं गिर पड़ा है। मैं इसे तलाश करने में लग गई और इतने में काफिला रवाना हो गया। कायदा ये था कि मैं कूच के वक्त अपने होदे में बैठ जाती थी और 4 आदमी उसे उठाकर ऊंट पर रख देते थे। हम औरतें उस जमाने में ग़िज़ा की कमी के सबब बहुत हल्की फुल्की थीं। मेरा होदा यानी मेरी डोली उठाते वक्त लोगों को ये महसूस ही ना हुआ कि मैं उसमें नहीं हूँ, और वो बेखबरी में खाली होदा यानी वो डोली ऊंट पर रख कर रवाना हो गए। मैं जब हार लेकर पलटी तो वहां कोई नहीं था। आखिर अपनी चादर ओढ़कर मैं वहीं लेट गई और दिल में सोच लिया कि आगे जाकर जब ये लोग मुझे ना पाएंगे तो खुद ही ढूंढते हुए आ जाएंगे। इसी हालत में मुझको नींद आ गई और सुबह के वक्त सफ़ान बिन मुअत्तल इस जगह से गुजरे जहां मैं सो रही थी और मुझे देखते ही पहचान गए, क्योंकि पर्दे का हुक्म आने से पहले वो मुझे देख चुके थे। और ये साहब बदरी सहाबियों में से थे। इनको सुबह देर तक सोने की आदत थी। अल्लाह के रसूल ने इनको हुक्म लगाया था कि जब तुम उठो तो देखो जो सामान वगैरह रह जाए तो उसको लेकर तुम आ जाओ। तो मुझे देखकर उन्होंने ऊंट रोक लिया और बेसाख्ता उनकी ज़बान से निकला, इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बीवी यहीं रह गई और इस आवाज़ से मेरी आंख खुल गई और मैंने उठकर फौरन अपने मुंह पर चादर डाल ली। उन्होंने मुझसे कोई बात ना की, लाकर अपना ऊंट मेरे पास बिठा दिया और अलग हटकर खड़े हो गए। मैं ऊंट पर सवार हो गई और नकेल पकड़कर रवाना हो गए। दोपहर के करीब हमने लश्कर को जा लिया, जबकि वो अभी एक जगह जाकर ठहरा ही था और लश्कर वालों को अभी पता ना चला था कि मैं पीछे छूट गई हूँ। इस पर बहतान उठाने वालों ने बहतान उठा दिए और उसमें सबसे पेश अब्दुल्ला बिन उबई था। और उस बदबख्त ने कहा कि खुदा की कसम ये बचकर नहीं आई है, लो देखो तुम्हारी नबी की बीवी ने रात एक और शख्स के साथ गुजारी, नऊज़ बिल्लाह। अब उससे वो एलानिया लिए चला आ रहा है। मदीना पहुंचकर मैं बीमार हो गई और 1 महीने के करीब पलंग पर पड़ी रही। शहर में इस बहतान की खबरें उड़ रही थी, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कानों तक भी पहुंच चुकी थी, मगर मुझे कुछ पता न था। अलबत्ता जो चीज़ मुझे खटकती थी वो ये कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वो तवज्जो मेरी तरफ न थी जो बीमारी के ज़माने में हुआ करती थी। आप घर में आते तो बस घर वालों से पूछ कर रह जाते कि कैसी हैं ये, और खुद मुझसे कोई कलाम ना करते। इससे मुझे शुबा हुआ कि कोई बात ज़रूर है। आखिर आपसे इजाज़त लेकर मैं अपनी माँ के घर चली गई ताकि वो मेरी तीमारदारी अच्छी तरह कर सकें। एक रोज़
رات کے وقت حاجت کے لیے میں مدینہ کے باہر گئی، اس وقت ہمارے گھروں میں بیت الخلا نہ تھے اور ہم لوگ جنگل ہی جایا کرتے تھے۔ میرے ساتھ مصطح بن اساسہ کی ماں بھی تھیں جو میری والد کی خالہ زاد بہن تھیں۔ دوسری روایت سے معلوم ہوتا ہے کہ اس پورے خاندان کی کفالت حضرت ابوبکر صدیق نے اپنے ذمہ لے رکھی تھی، مگر اس احسان کے باوجود مصطح بھی ان لوگوں میں شریک ہو گئے تھے جو حضرت عائشہ کے خلاف اس بہتان کو پھیلا رہے تھے۔ راستے میں ان کو ٹھوکر لگی اور بے ساختہ ان کی زبان سے نکلا غارت ہو مصطح۔ میں نے کہا اچھی ماں ہو جو بیٹے کو کوستی ہو، اور بیٹا وہ بھی جس نے جنگ بدر میں حصہ لیا۔ انہوں نے کہا بیٹا کیا تجھے اس کی باتوں کی کچھ خبر نہیں ہے؟ پھر انہوں نے سارا قصہ سنایا اور افطرا پرواز لوگ میرے متعلق کیا باتیں اڑا رہے ہیں۔ منافقین کے سوا خود مسلمانوں میں سے جو لوگ اس فتنے میں شامل ہو گئے تھے، ان میں مصطح، حسان بن ثابت مشہور شاعر اسلام، اور حمنہ بنت جہش حضرت زینب بنت جہش کی بہن، ان کا حصہ سب سے نمایاں تھا۔ یہ داستان سن کر حضرت عائشہ فرماتی ہیں میرا خون خشک ہو گیا اور وہ حاجت بھول گئی جس کے لیے آئی تھی اور سیدھی گھر گئی اور رات بھر رو کر میں نے کاٹی۔ اچھا، اسی روز رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے خطبہ میں فرمایا مسلمانوں کون ہے جو اس شخص کے حملوں سے میری عزت بچائے جس نے میرے گھر والوں پہ الزامات لگا کر مجھے اذیت پہنچانے کی حد کر دی ہے؟ بخدا میں نے تو اپنی بیوی میں کوئی برائی نہیں دیکھی اور نہ اس شخص میں جس کے متعلق تہمت لگائی جاتی ہے، تو کبھی میری غیر موجودگی میں میرے گھر آیا بھی نہیں۔ اس پر دونوں اوس اور خزرج والے جو تھے، یہ دونوں میں تو میں اتنی بڑھ گئی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ اس معاملے کو ٹھنڈا کرو۔ اور عبداللہ بن ابی نے یہ شوشہ چھوڑ کر بیک وقت کئی شکار کرنے کی کوشش کی۔ ایک طرف اس نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور حضرت ابوبکر صدیق کی عزت پر حملہ کیا، دوسری طرف اس نے اسلامی تحریک کے بلند ترین اخلاقی وقار کو گرانے کی کوشش کی، تیسری طرف اس نے ایک ایسی چنگاری پھینکی تھی کہ اگر اسلام نے اپنے ماننے والوں کی کایا نہ پلٹ چکا ہوتا تو مہاجرین اور انصار، خود انصار کے دونوں قبیلے آپس میں لڑ مرتے۔ تو یہ تھا شوشہ اب عبداللہ بن ابی کا۔ وہ چاہ رہا تھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف جیسے ملٹری کو نہیں ہوتا ہے اس طرح سے کو کرنے کی اس نے کوشش کی تھی۔ اچھا، یہ فتنے جو ہوتے ہیں وہ بہت تیزی سے پھیلتے ہیں اور یہ بات آگ کی طرف پھیل گئی۔ وجہ اس کی دیکھیے آج ہم بھی دیکھ لیں اپنے حساب سے بھی کہ کیسے نیوز فارورڈز اور ری ٹویٹ جو لوگ کرتے ہیں، یہ سب کرنے سے کیا ہوتا ہے، باتوں کو کس طرح سے لوگ کیا ہے پھیلاتے ہیں۔ اچھا، یہ بات کیوں کرتے ہیں لوگ؟ صرف ایک انٹرٹینمنٹ کے لیے، شغل کے لیے۔ وہ لوگ کیا صحابہ کرام جانتے نہیں تھے حضرت عائشہ کے بارے میں؟ تو کیسے یہ لوگ تینوں اس میں آ گئے تھے؟ صرف اس لیے کہ ہم کبھی کبھی غفلت میں پڑ جاتے ہیں کہ یہ جو زبان کی لذت ہے وہ کہاں نقصان پہنچا سکتی ہے۔ ایک صحابی تھے ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ، وہ بہت اچھا جواب دیتے ہیں۔ ان کی بیوی کہتی ہیں کہ آپ نے سنا لوگ کیا بات کر رہے ہیں عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں؟ اچھا سامعین، آپ یہ بات اپنے ذہن میں رکھیں کہ صحابہ کرام اور منافق سبھی جانتے تھے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت عائشہ کو بہت پسند کرتے ہیں، اس کے باوجود صرف غفلت اور زبان کی لذت کی وجہ سے اس فتنہ میں مبتلا ہوئے۔ میں بار بار یہ بات کہوں گی کہ اس سے بہت بچیں، اور تو ہمیں کتنی احتیاط کی ضرورت ہے۔ ابو ایوب فرماتے ہیں بالکل خاموش ہو جاؤ، میں تم سے پوچھتا ہوں اس جگہ تم ہوتی تو تم یہ کام کرتی؟ وہ فرماتی ہے نعوذ باللہ، کبھی بھی نہیں۔ تو ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ عائشہ تم سے بہتر ہیں، 1000 درجے بہتر ہیں۔ سب سے بہترین جواب وہ کہتے ہیں اور فرماتے ہیں کہ عائشہ حبیبۃ حبیب اللہ ہیں، یعنی وہ محبوب کی محبوبہ ہیں، وہ ہماری امی ہیں۔ حضرت عائشہ نے بہت تعریف کرتی تھیں بعد میں ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی۔ تو یہ دیکھیے ہماری تربیت کے لیے یہ بہت اہم ہے کہ ہم یہاں پر اپنا تزکیہ کریں۔ اس افق والے معاملے میں حمنہ بنت جہش بیوہ تھی مصعب بن عمیر کی، اور بہت بڑا مقام ہے ان کا، مگر وہ ایک اندیکھی کرتی ہیں ان کی، کیونکہ ان کی بہن جو زینب بنت جہش تھیں وہ سمجھتی تھی کہ اگر عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو تھوڑا سا بھی اس واقعے کی وجہ سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی نظر میں ان کی عزت اگر کم ہو جائے گی تو ان کی بہن زینب آپ کی پسندیدہ ہو جائیں گی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پوچھتے ہیں تمہارا کیا خیال ہے عائشہ کے بارے میں؟ تو وہ فرماتی ہیں یا رسول اللہ، میں اپنی زبان اور اپنی کان کو اس شر سے محفوظ رکھنا چاہتی ہوں، میں نے سوائے خیر کے کچھ نہیں دیکھا عائشہ میں۔ سبحان اللہ۔ اور ہم دیکھیں پہلے ایپیسوڈ میں یا سیکنڈ ایپیسوڈ میں ہم نے سنا تھا
کہ حضرت زینب کا اور حضرت عائشہ کی جو تو میں ہوئی تھی، اور حضرت زینب بہت زیادہ ان کو سناتی ہیں، اور جب حضرت عائشہ ان کو سنانے پر آتی ہیں تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کیا فرماتے ہیں کہ دیکھو وہ ابو بکر صدیق کی بیٹی ہیں، فصاحت اور بلاغت میں ان کا کوئی ٹکر کا نہیں ہے، تو وہ یاد کریں آپ۔ لیکن اس کے باوجود جب بات آتی ہے گواہی دینے کی، تو کتنی خوبصورت گواہی دی حضرت زینب نے کہ میں اپنے کان اور اپنی زبان کو اس شر سے پاک رکھنا چاہتا ہوں، ٹھیک ہے۔ اچھا، اس سے یہ بھی پتا چلتا ہے آپ کا عمل جو نیت ہے وہ آپ کو بلند درجے پہ پہنچاتا ہے۔ حالانکہ حضرت زینب اور حضرت عائشہ کی حریفائی چلتی تھی، اس کے باوجود انہوں نے کیا کیا؟ تقوی کو پکڑا۔ حضرت عائشہ فرماتی ہیں کہ زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے تقوی کی وجہ سے استقامت سے حق کے ساتھ کھڑی تھیں۔ حمنا اور حسان بن ثابت جو آپ کے دربار کے شاعر بھی تھے، ان کی تو اشعار ایسے تھے کہ دشمن کے پاس ان کے جواب بھی نہیں ہوتے تھے، اور آپ کے دفاع کے اشعار وہ پڑھتے تھے اور بڑے مقبول ہوتے تھے، ٹھیک ہے، اور بہت پسند کیے جاتے تھے، لیکن ان سے بھی غلطی ہوئی اور وہ بھی اس چپیٹے میں آ گئے تھے۔ اچھا، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے کہ فتنہ ایک گھنٹے کا تو یہ بات تھی، یعنی ایک گھنٹہ یہ بات کیا عبداللہ ابن سلول اور باقی لوگوں نے، اور مگر یہ اس فتنے کا جو تھا پورا ایک مہینے سے اوپر ہم کو پریشان کرے رکھا، اور فتنہ جو ہے وہ شدید ہے، اتنا شدید ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتا ہے قرآن میں کہ قتل سے بڑھ کر فتنہ ہے، اور یہ 6 سال سے جو عبداللہ بن ابی کہیں گھات نہیں لگا پا رہا تھا، وہ ایک گھنٹے کے اس شر سے اس نے وہ فتنہ میں آگ لگا کے مدینہ کی پرامن سوسائٹی میں اس نے ایک دہشت اور ایک اضطراب پھیلا کر رکھ دیا تھا۔ مگر ہماری ماں حضرت عائشہ جو بہت سال حیات سے رہیں، وہ امت کی تعلیم و تربیت صحابہ کرام اور تابعین کی فرماتی ہیں۔ وہ یہ واقعہ سننے کے بعد حسان بن ثابت کو کچھ کہتا تو فوراً فرماتی، یہ وہ تھے جو بہت زیادہ رسول کو محبوب تھے، بہترین خدمت اپنی شعر و شاعری سے کی ہے۔ حضرت عائشہ کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنی ذات عزت سے زیادہ وہ محبوب تھے، تو وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو حضرت حسان بن ثابت کی وہ بات بتاتی تھی کہ دیکھو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو کس طرح سے کیا کرتے تھے؟ دفاع کرتے تھے۔ وہ کبھی اس چھوٹی سی بات میں لے کے نہیں بیٹھی تھی اور کہ حسان بن ثابت کی سارے زندگی کا کیا ہوا کارنامے کو وہ بھول جائیں، انہوں نے یہ نہیں کام کیا تھا۔ اس وقت جو ہوا تھا ان کو حد لگ گئی تھی تو وہ اس بات کو فراموش کر دیتی ہیں۔ اچھا، مستہ غریب تھے جن کی مدد ابو بکر صدیق ان کی مدد فرماتے رہتے تھے، یعنی جس دن ان کو حد لگی تھی اس دن بھی ابو بکر صدیق کا جو مال تھا، جو صدقہ تھا، ان کے گھر پہنچا تھا۔ اچھا، اللہ رب العالمین اس میں سورہ نور کو نازل فرمایا حضرت عائشہ کی شان میں، یہ جو ان کے لیے 10 آیتیں جو آئی ہیں، تو اللہ رب العالمین فرماتا ہے یہ لوگ جو بہتان گھڑ لائے ہیں وہ تمہارے ہی اندر کا ایک ٹولہ ہے، اس واقعے کو اپنے حق میں شر نہ سمجھو بلکہ یہ تمہارے لیے خیر ہے، جس نے اس میں جتنا حصہ لیا اس نے اتنا ہی گناہ سمیٹا، اور جس شخص نے اس کی ذمہ داری کا بڑا حصہ اپنے سر لیا اس کے لیے تو عذاب عظیم ہے۔ اب دیکھیں حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی، انہی کی زبان سے سنیے کہ اس بہتان کی افواہیں کم و بیش 1 مہینے تک شہر میں اڑتی رہیں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم سخت اذیت میں مبتلا رہے، میں روتی رہی، میرے والدین انتہائی پریشان اور رنج و غم میں مبتلا رہے، آخر کار ایک روز حضور صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے، میرے پاس بیٹھے، اور اس پوری مدت میں آپ کبھی میرے پاس نہ بیٹھے تھے۔ حضرت ابو بکر اور ام رومان حضرت عائشہ کی والدہ نے محسوس کیا کہ آج کوئی فیصلہ کن بات ہونے والی ہے، اس لیے وہ دونوں بھی پاس آ کر بیٹھ گئے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، عائشہ مجھے تمہارے متعلق یہ خبریں پہنچی ہیں، اگر تم بے گناہ ہو تو امید ہے کہ اللہ تمہاری برات ظاہر فرما دے گا، اگر واقعی تم کسی گناہ میں مبتلا ہوئی تو اللہ سے توبہ کرو اور معافی مانگو، بندہ جب اپنے گناہ کا اعتراف کرے اور توبہ کرے تو اللہ معاف کر دیتا ہے۔ یہ بات سن کر میرے آنسو خوش ہو گئے، میں نے اپنے والد سے عرض کیا آپ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بات کا جواب دیں۔ انہوں نے فرمایا، بیٹی میری کچھ سمجھ میں نہیں آتا کہ میں کیا کہوں۔ میں نے اپنے والدہ سے کہا آپ کچھ کہیں، انہوں نے بھی یہی کہا کہ میں حیران ہوں کہ میں کیا کہوں۔ اس پر میں بولی، آپ لوگوں کے کانوں میں ایک بات پڑ گئی اور دلوں میں بیٹھ چکی ہے، اگر اب میں کہوں کہ میں بے گناہ ہوں اور اللہ گواہ ہے کہ میں بے گناہ ہوں تو آپ لوگ نہ مانیں گے، اور اگر خواہ مخواہ ایک ایسی بات کا اعتراف کروں جو میں نے نہیں کی اور اللہ جانتا ہے کہ میں نے نہیں کی تو آپ لوگ مان لیں گے۔ میں نے اس وقت حضرت یعقوب علیہ السلام کا نام یاد کرنے کی کوشش کی مگر یاد نہ آیا۔ آخر میں نے کہا اس حالت میں میرے لیے اس کے سوا اور کیا چارہ ہے کہ میں وہی بات کہوں جو حضرت یوسف کے والد نے کہی تھی، فصبر جمیل،
اور یہ جو اشارہ ہے سورہ یوسف میں جہاں پہ بنیامین پہ چوری کا جب الزام لگتا ہے تو حضرت یعقوب یہ کہتے ہیں فصبر جمیل. تو وہ کہتے ہیں یہ کہہ کر میں لیٹ گئی اور دوسری طرف کروٹ لے لی. میں اس وقت اپنے دل میں کہہ رہی تھی کہ اللہ میری بے گناہی سے واقف ہے اور وہ ضرور حقیقت کھول کر رکھ دے گا. اگرچہ میرے وہم و گمان میں بھی یہ بات نہ تھی کہ میرے حق میں وہی نازل ہوگی جو قیامت تک پڑھی جائے گی. میں اپنی ہستی کو اس سے بہت کمتر سمجھتی تھی کہ اللہ خود میری طرف سے بولے، مگر میرا یہ گمان تھا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو کوئی خواب دیکھیں گے جس میں اللہ تعالیٰ میری برات ظاہر فرما دے گا. اتنے میں یکایک حضور صلی اللہ علیہ وسلم پر وہ کیفیت طاری ہو گئی جو وہی نازل ہوتے وقت ہوا کرتی تھی، حتیٰ کہ سخت جاڑے کے زمانے میں بھی ہوتی تھی. آپ کے چہرے سے پسینے کے قطرے ٹپکنے لگتے تھے. ہم سب خاموش ہو گئے. میں تو بالکل بے خوف تھی، مگر میرے والدین کا حال یہ تھا کہ کاٹو تو بدن میں لہو نہیں. وہ ڈر رہے تھے کہ دیکھیں اللہ کیا حقیقت کھولتا ہے. جب وہ کیفیت دور ہوئی تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم بے حد خوش تھے. آپ نے ہنستے ہوئے پہلی بات جو وہ فرمائی وہ یہ تھی کہ مبارک ہو عائشہ، اللہ نے تمہاری برات نازل فرما دی. اور اس کے بعد حضور نے یہ 10 آیتیں سنائیں، یعنی آیت نمبر 11 سے 21 تک. میری والدہ نے کہا اٹھو اور رسول اللہ کا شکریہ ادا کرو. میں نے کہا نہ میں ان کا شکریہ ادا کروں گی نہ آپ دونوں کا، بلکہ میں اپنے رب کا شکر کرتی ہوں جس نے میری برات نازل فرمائی. آپ لوگوں نے تو اس بہتان کا انکار تک نہ کیا. اب یہ دیکھیے یہ مان ہے حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا. ظاہر سی بات ہے جب رب عرش سے جب آئے برات تو اس کے لیے تو کیا شان ہے، بس اس کی شان ہی نرالی ہے. ابن عباس فرماتے ہیں کہ یہ جرم افک کا جس نے کیا اللہ نے ان کی پکڑ بہت سخت کی. دوسرے گناہوں پر تو صرف توبہ کافی تھی، لیکن حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا پر جس نے الزام لگایا ان کی توبہ کے ساتھ حد بھی لگی اور کوڑے لگے. مستح، حمنہ، حسان رضی اللہ تعالیٰ عنہم اجمعین، اور اللہ نے ان پر حد لگوائی اور یہ باقاعدہ ان کو کوڑے پڑے. اور اللہ نے عبداللہ ابن سلول جو منافق کو چھوڑ دیا آخرت کے عذاب کے لیے. اللہ کی غضبناکی کو دیکھیے، اللہ نے بالکل اس کے اوپر ایک کوڑا نہیں لگا، نہ اس کی توبہ کو کوئی نے سنا، کچھ نہیں. اس کو بولے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہا اس کو چھوڑ دو آخرت کے لیے. امام قرطبی رحم اللہ بہت خوبصورت بات کہتے ہیں کہ اللہ نے موسیٰ علیہ السلام کو جب ان کی قوم نے بہتان لگایا کہ ان کے جسم میں کوئی جلد کا مرض ہے یعنی اسکن ڈیزیز ہے، تو اللہ نے پتھر کو حکم دیا جب وہ نہانے کے لیے گئے تو پتھر کپڑے لے کر اڑ گیا اور بھاگنے لگا. تو موسیٰ علیہ السلام اس کے پیچھے پیچھے گئے اور یوں لوگوں نے دیکھا اور سب لوگوں کو حقیقت کھل گئی کہ موسیٰ علیہ السلام کے جسم پر کوئی قسم کی بیماری نہیں ہے اور اللہ نے جھوٹوں کا منہ کالا کیا. اور یوسف علیہ السلام کو جب چھوٹے لڑکے سے برات یعنی شاہد شاہدہ من اہلہا، یعنی وہ جو سورہ یوسف میں ہے کہ اللہ نے یوسف علیہ السلام کی بے گناہی ثابت کی. اور اللہ نے مریم علیہ السلام کو عیسیٰ علیہ السلام جب وہ گود میں لے کر آئیں تو گود میں ہی حضرت عیسیٰ نے علیہ السلام نے کیا کلام کیا کہ میں اللہ کا رسول ہوں، تو وہ اللہ کا بندہ ہوں. مگر جب بات عائشہ صدیقہ بنت صدیق اکبر کی آئی تو اللہ نے کلام کیا. اللہ نے کلام اللہ کسے کہتے ہیں؟ یہ اللہ کا کلام ہے. تو وہ کہتے ہیں کہ جب بات عائشہ صدیقہ بنت صدیق اکبر کی آئی تو اللہ نے کلام کیا. قرآن میں فرمایا برات ان کے رتبے اور درجے کو بلند کرنے کے لیے نازل فرمائی، قیامت تک آنے والے مسلمان کا یقین ہے اس پر. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کچھ مہینہ یعنی 1.5 یا 2 مہینے کی تکلیف اور خفت کا احساس اور ہمیشگی والی تعریف اور سند جو آخرت میں جو ملے گا وہ سو الگ. تو یہ ہے ہماری ماں حضرت عائشہ. اب ہم ان کی اگلی جو کل ہم دیکھیں گے ایپیسوڈ اس میں دیکھیں گے اماں عائشہ کی زندگی کے اور سارے واقعات. جزاک اللہ خیر. اپنا خیال رکھیے گا. فی امان اللہ.